बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में कुछ ऐसी ख़बरें हैं कि मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा कि कौन सी ख़बर मैं आप नाज़रीन के साथ पहले शेयर करूँ और उन ख़बरों को टाइटल क्या दूँ। वैसे तो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से जुड़ी ख़बरें हैं। एक ख़बर तो ऐसी है जिसमें इमरान खान साहब ने उस वाक़े को फ़रामोश कर दिया जो इमरान खान की जो हुकूमत थी वो अप्रैल 2022 में उनकी हुकूमत के ख़ात्मे का बायस बना। अब वो वाक़या क्या था, खान साहब ने उसको कैसे फ़रामोश किया और दीगर ख़बरें क्या हैं इमरान खान साहब से जुड़ी, उनकी डिटेल भी प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। कुछ और भी डेवलपमेंट्स हुई हैं, हैपनिंग्स हुई हैं, उनकी तफसीलात पर भी आगे चल के आप नाज़रीन के साथ हम बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ एक मुख्तसर ख़बर से करेंगे जिस पर आज तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली में खूब हंगामा किया है, खूब शोर शराबा किया गया। नाज़रीन, सेनेटर इरफान सदीकी की जानिब से एक बिल सेनेट के ऐवान में पेश किया गया जो बाद अज़ां मुतलका कमेटी को भिजवा दिया गया, और वो बिल था कि कैपिटल सिटी में शहर इक़्तिदार में बग़ैर इजाज़त के, यानी इंतज़ामिया की इजाज़त के बग़ैर, इंतज़ामिया के एनओसी के बग़ैर किसी को भी जलसे की इजाज़त ना दी जाए। तो कमेटी ने उस बिल को अप्रूव किया, फिर वो सेनेट में दोबारा पेश हुआ, सेनेट ने कसरत राय के साथ उस बिल को एक्सेप्ट कर लिया। आज ये जो बिल था इरफान सदीकी साहब वाला, ये आज कौमी असम्बली से भी मंजूर कर लिया गया। लेकिन जब ये बिल मंजूरी के लिए पेश किया गया, एक तो जमशेद दस्ती साहब ने हंगामा खड़ा कर दिया कि कोरम पूरा नहीं है, कोरम पूरा निकला। और फिर बिल को जब मंजूर किया जा रहा था शिकवार, तो उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान शोर कर रहे थे, हंगामा कर रहे थे कि ये हमारे ख़िलाफ़ बिल लाया गया है। हालांकि बिल बड़ा क्लियर है। बिल में क्या लिखा गया है जो आज कौमी असम्बली से मंजूर होने के बाद अब सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी साहब को फर्दर यानी हतमी मंजूरी के लिए भेजा जाएगा, उनके सिग्नेचर दरकार होंगे। ये बिल क्या है नाज़रीन? बिल ये है कि इस्लामाबाद में जलसे सिर्फ मखसूस वेन्यूज़ पे होंगे, मखसूस जगहों पे होंगे जो इस्लामाबाद की इंतज़ामिया डिटरमिन करेगी। 7 रोज़ पहले, जलसे से 7 रोज़ पहले आपको इजाज़त हासिल करना होगी, और अगर इंतज़ामिया जलसे की इजाज़त नहीं देती तो उसकी रीज़निंग देना होगी। यानी बाज़ाब्ता तौर पे इस्लामाबाद की इंतज़ामिया को जलसे की इजाज़त रद्द करने पे फ़ैसला देना होगा, फ़ैसले की वजूहात बताना होगी। और फिर इसमें यह लिखा गया है कि जो हुकूमत है, इंतज़ामिया जो है, वो इस्लामाबाद के रेड जोन और जो हाई सिक्योरिटी जोन्स हैं उसका तयन करेंगी, और अगर बग़ैर इजाज़त के कोई जलसा करता है तो 3 साल की सज़ा, बग़ैर इजाज़त के जलसा करने के 3 साल सज़ा। और अगर 3 साल सज़ा आप भुगत चुके हैं, दोबारा आप ये हरकत करते हैं कि बग़ैर इजाज़त के जलसा करते हैं, तो फिर आपको 10 साल की सज़ा भुगतना पड़ेगी, और ये मुकदमात फ़र्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट की अदालत में चलेंगे। अब आ जाते हैं नाज़रीन हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम ख़बरें हैं, ख़ास तौर पे जो आज अडयाला जेल में समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद आज की समाअत बड़ी अहम थी, क्योंकि ज़मानत का केस था। इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा का तोशाखाना 2 केस में ज़मानत का केस था, लेकिन ये केस पुरसीड नहीं हुआ। पुरसीड इस वजह से नहीं हुआ कि नैब के हुकाम की जानिब से, नैब की प्रोसिक्यूशन की जानिब से कमरा अदालत में खड़े होकर जज नासिर जवेद राना साहब से कहा गया कि नैब तरामीम पर सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ चुका है। उस फैसले के बाद हमने ये जायज़ा लेना है कि ये जो इमरान खान साहब बुशरा बीबी साहिबा के ख़िलाफ़ तोशाखाना 2 रेफरेंस है, ये नैब अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के दायरा अख्तियार में आता है या नहीं आता। तो जज साहब ने इस दलील के ऊपर केस की समाअत को मुलतवी कर दी, यानी ज़मानत दरख्वास्त के ऊपर फर्दर कार्रवाई आज रुक गई है, फर्दर कार्रवाई आगे नहीं बढ़ सकी। लेकिन आज इस केस की समाअत के दौरान जो दूसरी डेवलपमेंट हुई, वैसे आपको बताते चलें कि जो दोस्त ये कह रहे हैं ना कि खान साहब के ख़िलाफ़ ये तोशाखाना 2 का मुकदमा ख़त्म हो गया, 190 मिलियन पाउंड का मुकदमा ख़त्म हो गया, मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ, मैं दोबारा बताता हूँ कि ये मुकदमा ख़त्म नहीं होंगे। चाहे सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से ये केस नैब से वापस भी हो जाएं, ये दूसरे फोरम पे चलेंगे, किसी और फौजदारी अदालत में चलेंगे, कोई और इदारा इसकी प्रोसिक्यूशन करेगा। तो ये कहना जो खान साहब ने बयानिया बनाया था
کہ نیب ترامیم سے یہ کیسز ختم ہو گئے ہیں, 1100 ارب کے مقدمات معاف کروا لیے گئے ہیں, تو اب خان صاحب کو پتہ لگ جائے گا کہ حقیقت کیا ہے. دودھ کا دودھ, پانی کا پانی ہو جائے گا. اگر نیب سے پہلے تو 190 ملین پاؤنڈ کا مقدمہ واپس نہیں ہوگا, میری تو یہ رائے, واپس بھی ہو جائے تو وہ محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب کے پاس چلا جائے گا. اسی طریقے سے توشہ خانہ 2 کا کیس بھی کسی اور متعلقہ فورم پہ جائے گا, وہاں پہ چلے گا. یہ کہہ دینا کہ کیسز بند ہو گئے, خان صاحب بری ہو گئے ان مقدمات سے, یہ حقیقت کے قریب تر بھی نہیں ہے, حقیقت سے کوسوں دور ہے. دوسرا ناظرین, اس ضمانت کیس کی سماعت کے دوران خان صاحب آج بڑے غصے میں تھے. لگتا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد انہیں غصہ آ گیا, اور غصہ اس وجہ سے آیا کہ میں تو اب رہا ہو جاؤں گا, نیب کے کیسز میں جیل سے باہر نکل جاؤں گا. تو خان صاحب غصے سے اپنی کرسی سے اٹھے, اپنی نشست سے اٹھے, اور نیب کے تفتیشی محسن ہارون کے پاس چلے گئے, اور وہاں پہ جا کے انگلی کر کے پوائنٹ آؤٹ کر کے نیب کے تفتیشی سے کہا کہ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا, تمہاری وجہ سے میری بیوی جیل میں ہے, تمہیں اور چیئرمین نیب کو میں نہیں چھوڑوں گا, تمہارے خلاف میں کیسز کرواؤں گا. خان صاحب نے یہ کہا تو اس کے بعد سبھا کا بکا کہ یہ خان صاحب کو اچانک کیا ہوا ہے. اب خان صاحب جو ہے یہ جو بات نیب کے تفتیشی کو کہہ رہے تھے, اب کوئی بندہ یہ بتائے کہ اس طریقے سے جا کے کورٹ میں جا کے نیب کے تفتیشی کو یہ باتیں کہنا, کیا یہ دھمکی دینا نہیں, کیا یہ تھریٹ کرنا نہیں, اور کار سرکار میں مداخلت پر یا سرکاری افیسر کو دھمکی دینے پہ کیا آپ بتائیں کیا کوئی اور مقدمہ بن سکتا ہے؟ نیا مقدمہ عمران خان کے خلاف ہو سکتا ہے. اور اس پہ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ 4 مرتبہ پہلے بھی اس نیب کے تفتیشی کو عمران خان صاحب اسی طریقے سے دھمکیاں دے چکے ہیں کہ تمہیں میں نہیں چھوڑوں گا. ایک ناظرین یہ واقعہ پیش آیا. اس کے بعد عمران خان صاحب نے صحافیوں کے ساتھ غیر رسمی گفتگو کی. اب وہ صحافی جن پہ الزام لگاتے ہیں وہ خان صاحب ان کو کہتے ہیں کہ آپ تو جہاد کر رہے ہیں. اب غیر رسمی گفتگو خان صاحب کی سنیں, وہ تو آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب کی باتوں کا, گفتگو کا سر پیر نہیں ہوتا, ایک بات دوسری کے ساتھ مطابقت نہیں رکھ رہی ہوتی, بے ربط گفتگو ہوتی ہے. لیکن اس میں خان صاحب نے کچھ چیزوں کو نیگلیکٹ کر دیا, جان بوجھ کے نظر انداز کر دیا, یا پھر کوشش کی کہ مجھے یاد ہی نہیں کہ میں ماضی میں کیا کہتا رہا. سنیں ناظرین, ایک تو عمران خان صاحب نے کہا کہ میری پارٹی میں علی امین گنڈا پور کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں, میں علی امین گنڈا پور کے ساتھ کھڑا ہوں, اور علی امین کو جو انڈرمائن کر رہے ہیں انہیں بھی عمران خان صاحب, یعنی جو علی امین گنڈا پور کی مخالفت پارٹی میں ہے, انہیں بھی خان صاحب نے دھمکی دی. خان صاحب نے دھمکی دی کہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ میں کھڑا ہوں, اس کے خلاف سازشیں ختم کی جائیں, اختلافات نہ کیا جائیں, اور اگر کسی نے علی امین گنڈا پور کے خلاف کوئی سٹینڈ لیا یا کچھ بھی کیا تو پھر یہ نہ کہنا کہ مجھے پارٹی کا ٹکٹ نہیں ملا. یعنی علی امین گنڈا پور کے لیے عمران خان صاحب پارٹی کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کی ہر حال میں بات آپ نے ماننی ہے, بس علی امین گنڈا پور جو کہہ دے اس کے پیچھے آپ نے چلنا ہے. آپ صحیح کہہ رہے ہوں, آپ غلط کہہ رہے ہوں, آپ کی بات نہیں مانی جائے گی. اگر آپ نے علی امین گنڈا پور کے ساتھ اختلاف کیا تو پھر آپ کو پارٹی کا ٹکٹ نہیں ملے گا. ناظرین, اس کا کیا پیغام عمران خان صاحب نے پارٹی کو دیا؟ ایک تو چیئرمین نیب کے حوالے سے بات کی کہ ان کو گھسیٹوں گا, ان کو دھمکی دی, نیب کے تفتیشی کو دھمکی دی, اور پھر علی امین گنڈا پور کے خلاف جو لوگ پارٹی میں بات کر رہے ہیں کہ یہ گورننس ٹھیک نہیں کر رہے, فیصلے ٹھیک نہیں کر رہے, مبینہ طور پہ لوگوں کو نواز رہے ہیں, ان کو خان صاحب نے دھمکی دے دی. یعنی ایک ہی سانس میں خان صاحب نے 3 لوگوں کو دھمکی دی. اور پھر آگے چل کے خان صاحب نے صحافیوں کو کہا کہ یہ جو آج فیصلہ سپریم کورٹ سے آیا ہے مبارک ہو, یہ حکومت والوں کو, پی ڈی ایم والوں کو NRO 2 مل گیا, NRO 2 مل گیا. اور پھر آگے اگلی سانس میں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میرا توشہ خانہ کا 2 کا کیس بھی, میں کیوں خوش نہ ہوں, میرا توشہ خانہ 2 کا مقدمہ بھی ختم ہو جائے گا, اور 190 ملین پاؤنڈ کا مقدمہ بھی ختم ہونے جا رہا ہے. تو خان صاحب تحمل رکھیں, دونوں کیس نہیں ختم ہوں گے. لیکن اب کیا خان صاحب جرأت کریں گے؟ خان صاحب دلیری دکھائیں گے؟ جو سپریم کورٹ میں کہا, جو میڈیا پہ کہا کہ مجھے ان نیب ترامیم کا فائدہ نہیں اٹھانا, تو کہہ دیں کہ مجھے ان نیب ترامیم کا نہیں فائدہ اٹھانا, میرا کیس نیب کے پرانے قانون کے مطابق چلایا جائے. جیسے احسن اقبال نے کہا جب ترامیم ہوئی تو احسن اقبال نے, شاہد خاقان عباسی نے نیب کورٹ میں جا کے کہا کہ میں اپنا کیس پرانے نیب لاء کے تحت پروسیڈ کروانا چاہتا ہوں, مجھے نئی نیب ترامیم کے تحت ریلیف نہیں چاہیے.
तो खान साहब भी कह दें। खान साहब ने कोर्ट में भी कहा था ना कि बेशक नैब तरमीम से, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुझे नुकसान पहुंचे, लेकिन मैंने नई नैब तरमीम से फ़ायदा नहीं उठाना। अब हिम्मत करें ना, अब खान साहब कहें ना। खान साहब नहीं कहेंगे क्योंकि कुछ आ रहा है, खान साहब को कुछ मिल रहा है, कुछ जा तो नहीं रहा। खान साहब से ऐलान कराएं ना, जो खान साहब के इतने आओ भगत करने वाले हैं, खान साहब को उठाने वाले हैं, खान साहब की जय जयकार करने वाले हैं। कहें ना खान साहब को कि आपने तो कहा था। अब कहें मैंने इन नैब तरमीम से फ़ायदा नहीं उठाना, वो भी नहीं कहेंगे, वो भी नहीं कहेंगे, इमरान खान भी नहीं कहेगा। आगे सुने, खान साहब ने कहा कि नैब के तफ्तीशी, अच्छा पहले नैब के तफ्तीशी और चेयरमैन नैब पे इल्ज़ाम धरा। जब साथियों के साथ गुफ्तगू हुई तो खान साहब ने कहा कि नैब के तफ्तीशी और इनाम शाह की वजह से मेरे ऊपर मुकदमात बने, मेरी बीवी जेल में है और मेरी बीवी जो जेल में है वो जनरल आसिम मुनीर की वजह से है। पहले चेयरमैन नैब को और नैब के तफ्तीशी को इल्ज़ाम दिया, फिर अपने साबिक मुलाजिम इनाम शाह को इल्ज़ाम दिया, फिर आसिम मुनीर साहब पे मलबा गिरा दिया, आर्मी चीफ पे, कि उनकी वजह से मेरी बीवी जो है वो जेल में है। तोहफे आपने लिए, ज़मीन आपने ली, अलकादर ट्रस्ट आपने बनाया। आसिम मुनीर का इस मामले के साथ क्या ताल्लुक़ है? दूर परे का, करीब का भी क्या ताल्लुक़ है, बता देना। फिर आगे इमरान खान साहब ने कहा कि मेरी अपील है कि फ़ौज गैर सियासी हो जाए। इमरान खान साहब ने कहा कि 9 मई हमारी पार्टी ख़त्म करने के लिए करवाया गया। फैज़ हमीद को के मामले पे मुझे डराया जा रहा है। खान साहब, फैज़ हमीद के मामले पे आपको डराया नहीं जा रहा, आप डर चुके हैं। और इसका सबूत ये है कि आपने लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पटिशन दायर कर रखी हैं कि कहीं मुझे मिलिट्री कोर्ट में अरेस्ट ना कर लिया जाए, कस्टडी मेरी मिलिट्री कोर्ट को न दे दी जाए। तो आपको डरा नहीं रहे, आप खुद एडमिट कर चुके हैं कि आप डर चुके हैं, बाकायदा तौर पे डर चुके हैं, बासाब्ता तौर पे डर चुके हैं, घबरा गए आप। दूसरों को कहते थे ना घबराना नहीं, तो आप खुद घबरा चुके हैं। आगे सुने, इमरान खान साहब कहते हैं कि आईएसआई जो चीफ होता है वो आर्मी चीफ के अंडर होता है। अब नाज़रीन, ये वो नुक्ता है जिस पे इमरान खान साहब ने फड्डा डाला था जब फैज़ हमीद साहब को डीजी आईएसआई से चेंज करके पेशावर कोर कमांडर बनाया गया था और जनरल नदीम अंजम साहब को डीजी आईएसआई बनाया गया था। तो खान साहब ने क्या फटा डाला था कि वज़ीर आज़म तो मैं हूँ, इसका फ़ैसला तो मैंने करना है कि डीजी आईएसआई कौन लगेगा, जनरल बाजवा कौन होता है ये फ़ैसला करने वाला। हालांकि जनरल बाजवा साहब ने इमरान खान साहब के साथ मुशावरत करके वो प्रेस रिलीज़ ISPR की जानिब से जारी करवाई थी कि नए डीजी आईएसआई जनरल नदीम अहमद अंजम साहब हैं। लेकिन उसके बाद जब खान साहब को बनी गाला से किसी ने बताया, बनी गाला घर से किसी ने बताया कि नहीं, आपके लिए फैज़ हमीद साहब ही मुबैना तौर पे बेहतर रहेंगे वरना आपकी तो हुकूमत चली जाएगी, तो खान साहब उस पर डट गए। और खान साहब ने जवाब क्या पेश किया कि मेरा अख्तियार है, मुझे 3 नामों का पैनल भेजें, मैं उनका इंटरव्यू करूंगा और फिर उनमें से किसी एक को जो है मैं सेलेक्ट करूंगा। और कानून के मुताबिक भी डीजी आईएसआई वज़ीर आज़म के मातहत होता है। तो खान साहब ने खुद भी फटा डाला, तनाज़ा बनाया। कानून भी यही कहता है कि डीजी आईएसआई वज़ीर आज़म को रिपोर्ट करता है। आज फिर खान साहब भी क्यों कह रहे थे कि डीजी आईएसआई आर्मी चीफ के मातहत होता है? वो तो वज़ीर आज़म के मातहत होता है। अगर नहीं मातहत होता तो फिर आपने उस वक्त किस चीज़ का स्टैंड लिया था? इसी मामले पे आपके इख्तलाफात आगे बढ़े थे ना। फिर आपकी हुकूमत नहीं बची थी, आपकी सहूलतकारी नहीं रही थी, जो आप एजेंसी को इस्तेमाल करके अपने बंदे पूरे करते थे असम्बली में, वो बंदे आपसे पूरे नहीं हुए। और फिर इमरान खान साहब कहते हैं कि जनरल फैज़ का जो ट्रायल है मिलिट्री कोर्ट में, अगर जनरल बाजवा को उसमें शामिल नहीं किया जाता तो ये बदनीयती होगी। यानी इमरान खान साहब कहते हैं कि जनरल बाजवा को भी जनरल फैज़ के ट्रायल में शामिल किया जाए। चलें, आप करवा लें अगर आपकी ख्वाहिश है, लेकिन ये जो बदनीयती का इल्ज़ाम लगाते हैं, आज ताज़ा ही फैसला सुप्रीम कोर्ट से आया कि आपने जो नैब तरमीम को चैलेंज किया उसमें आपकी भी नेक नीयती नहीं थी, उसमें इमरान खान साहब की भी नेक नीयती नहीं थी, जो खुद करते रहे, वज़ीर आज़म के तौर पे नैब कानून को चेंज करते रहे, तरमीम करते रहे। जब दूसरी हुकूमत ने आके पार्लियामेंट से पास कराया, क्योंकि इमरान खान साहब तो सदारती ऑर्डिनेंस जारी करते थे, लेकिन जब पार्लियामेंट ने कानून बनाया तो दौड़े दौड़े सुप्रीम कोर्ट में चले गए, बंदियाल साहब के पास, कि ये तरमीम को कलअदम करार दे दें। फिर खान साहब कहते हैं कि जनरल बाजवा का अगर कोर्ट मार्शल होता है जनरल फैज़ के साथ तो भेद खुल जाएंगे। मैं तो नाज़रीन ज़ाती तौर पे चाहता हूँ कि सारे भेद खुलें, सारे भेद खुलें, लेकिन सारे भेद नाज़रीन जब भी खुलेंगे खान साहब ने कुछ भी नहीं मानना।
اس کے علاوہ ناظرین، چیئرمین نادرا کو آج اپنا لاہور ہائی کورٹ نے ہٹانے کا حکم دے دیا ہے۔ عشبہ کامران کی ایک درخواست تھی جس میں کہا گیا کہ یہ نگران حکومت کے دور میں ان کے پاس اختیار نہیں تھا، ڈے ٹو ڈے افیئر چلانے کا ان کے پاس اختیار تھا نگران حکومت کا، تو انہوں نے کیسے حاضر سروس جو لیفٹیننٹ جنرل ہے منیر افسر، ان کو کیسے چیئرمین جو ہے وہ نادرا لگا دیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عاصم حفیظ صاحب نے یہ فیصلہ دیا ہے، لیکن ناظرین اس فیصلے کے بعد جو ذرائع سے ہمیں حکومتی موقف پتہ چلا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ یہ جو ریٹ پٹیشن تھی عشبہ کامران کی چیئرمین نادرا کی تعیناتی کے حوالے سے، یہ قابل سماعت ہی نہیں تھی، اور یہ جو فیصلہ جج صاحب نے دیا ہے یہ فیصلہ آئین اور قانون اور رولز کے منافی دیا گیا ہے۔ قانون اور رولز کے مطابق چیئرمین نادرا کی حکومتی موقف ہے کہ یہ تعیناتی کی گئی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ نے قانون کی غلط تشریح کی ہے، حکومت کا اختیار ہے، حکومت کا استحقاق ہے، لیکن لاہور ہائی کورٹ نے قانون، رولز اور حکومت کے استحقاق اور اختیار کو نظر انداز کیا یہ فیصلہ دیتے ہوئے، چیئرمین نادرا کو ان کے عہدے سے ہٹاتے ہوئے۔ تو اس ڈیولپمنٹ کے بعد یہ نظر آ رہا ہے کہ جو وفاقی حکومت ہے وہ چیئرمین نادرا کو ہٹانے کے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرے گی، یا سپریم کورٹ میں چیلنج کر سکتی ہے یا پھر لاہور ہائی کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور اہم خبر ہے، سانحہ کارساز کراچی ملزمہ نتاشا۔ خبر یہ ہے کہ آج ملزمہ نتاشا کی عدالت نے ضمانت ایکسیپٹ کر لی ہے، لیکن یہ ضمانت ایکسیپٹ ہوئی ہے ورثہ کی جانب سے جو NOC عدالت میں پیش کیا گیا کہ ہمارے اور ملزمہ کے ساتھ معاملات طے پا گئے ہیں، ہم نے اپنے عزیزوں کا خون معاف کر دیا ہے، یہ جان بوجھ کے حادثہ نہیں کیا گیا، یہ ایک روڈ ایکسیڈنٹ تھا، ہم NOC دیتے ہیں اور ہم نے اللہ کے نام پہ ان کو معاف کیا۔ اب ناظرین یہ تقریباً اس قسم کے تمام کیسز میں ہوتا ہے، میڈیا پہ ہائپ ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، میڈیا ایسی خبروں کو اٹھاتا ہے، لیکن بعد میں جب کمپرومائز ہو جاتا ہے تو پھر عدالتیں مجبور ہو جاتی ہیں۔ ملبہ تو عدالتوں پہ گرتا ہے کہ اس ملزمہ کو کیوں رہا کر دیا، لیکن قانون یہ کہتا ہے، اسلام بھی ہمارا کہتا ہے کہ قتل اگر ہو گیا، قصاص دے دیا، دیت دے دی تو بس ختم۔ تو یہاں پر بھی کمپرومائز ہو گیا، سمجھوتا ہو گیا، تو کیس ختم ہو گیا، تو عدالت وہاں پہ کیا کرتی، ملزمہ کی ضمانت دے دی۔ اب ٹرائل کورٹ میں بھی یہ کمپرومائز پیش کیا جائے گا اور وہاں پر بھی یہ کیس ختم ہو جائے گا۔ تو یہ تھا ناظرین ہمارا آج کا ولاگ، اور اگلے پروگرام میں ہم بات کریں گے آئینی ترمیم کے حوالے سے، ممکنہ آئینی جوڈیشل آئینی پیکج کے حوالے سے، اور ایک اور بھی خبر ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، اس پر بھی نیکسٹ ولاگ میں بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔